अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके। मैं मुल्तान आई हुई हूँ तो मैंने कहा मैं वन बाय वन तमाम सूफिया कराम के मज़ारों पर जाऊँगी, क्योंकि मुल्तान को सूफिया कराम की सरजमीन कहा जाता है। जब मैं सऊदी अरब हज पे गई थी तो मुझे बहुत ज़्यादा हैरानगी हुई थी कि मैं बहुत सारे लोग जो वहाँ सऊदियन थे, ख़ास करके मस्जिद आयशा पे पता नहीं मैंने एक आलम बैठे हुए थे, मैंने उनसे एक मसला पूछा, मैं अरबी में पूछ रही थी तो उस बंदे ने मुझे उर्दू में जवाब दिया। तो मुझे बड़ी हैरानगी हुई। मैंने कहा आप पाकिस्तानी हो? उसने कहा नहीं, मैंने क्योंकि अपनी जो आलिम की डिग्री है वो मैंने मुल्तान से ली है तो इसलिए मुझे उर्दू आती है। मैं लोकल हूँ सऊदी अरब का और अरबी हूँ। तो आज बात करूँगी मैं शाह शम्स तब्रेज़ रहमतुल्लाह अलैह की, जिनकी पैदाइश जो है वो ईरान तब्रेज़ के मकाम पर हुई और फिर बस अपनी दीन इस्लाम की खिदमत के लिए वो जगह जगह गए, दमिश्क गए, कूनिया पे गए, वहाँ जुल्म हुए उन पे। मौलाना रूमी जो थे उनको भी मौलाना शम्स तब्रेज़ से बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी और कहते हैं कि मौलाना रूमी को बदलने वाले शाह शम्स तब्रेज़ रहमतुल्लाह अलैह थे। कहते हैं इनके चेहरे पर ऐसा नूर था कि बाज़ लोगों की आंखें भी चुंधिया जाती थी। वो किसी इंसान के बातिन को देख लेते तो उसके दुख सुख को भी बिना अल्फाज जाने ही पहचान लेते थे। फिर ये भी कहा जाता है कि उनकी एक दुआ से कहत ज़दा इलाके में बारिश हो जाती थी। मौलाना रूमी जैसे आलिम और सूफ़ी के दिल को ऐसा बदला कि वो रक्स वगैरह को छोड़कर अल्लाह के इश्क में गिरफ्तार हो गए। तो आज भी इनके मज़ार से हज़ारों लोग फैज़याब हो रहे हैं। यहाँ ये जो कवाली वाले हैं ये किसी से कुछ मांग नहीं रहे, आप अपनी मर्ज़ी से इनको देते हैं, इनका खाना पीना चल रहा है, अल्लाह चला रहा है। फिर जो ये बाहर दुकानें हैं ये ज़बरदस्ती नहीं कर रहे, बस अपनी मर्ज़ी है, आप लें तो लें, ना लें तो ना लें। लेकिन यह कि इनका चूल्हा रोटी चल रहा है, दिए जल रहे हैं। यहाँ खुशबू माशाल्लाह अगरबत्तियों की बहुत अच्छी है, रूहानी सुकून है, दिली सुकून है। जगह जगह फूल बिक रहे हैं, चादरें बिक रही हैं, लेकिन ज़बरदस्ती नहीं है, आपकी मर्ज़ी है, आप लें तो लें, नहीं तो नहीं। कबूतरों को खाना डालने के लिए भी किसी ने फोर्स नहीं किया, मैंने खुद ही डाला, मुझे किसी ने नहीं कहा। फूल वाले से भी मैंने खुद फूल लिए, उसने कुछ नहीं कहा। तो आज भी इनके मज़ारों से हज़ारों लोग फैज़याब हो रहे हैं, उनका चूल्हा रोटी चल रहा है और अल्लाह ये चलाता रहे। जब देगें बढ़ती हैं तो कई लोग ऐसे होते हैं जिनके घरों में खाना नहीं पकता और वो यहाँ आते हैं, सुबह शाम अपना खाना यहाँ से ले जाते हैं। अंदर लोग आ रहे हैं, फातिहा खानी कर रहे हैं, इक्का दुक्का लोग हैं सजदा कर लें, लेकिन ज़्यादा लोग फातिहा खानी कर रहे हैं। हाँ, मेरे नज़दीक फातिहा खानी करनी चाहिए। आप उनके लिए सूरह इखलास, सूरह फातिहा, फिर कुरान मजीद पढ़ लें और उनको उसका सवाब बख्शें, क्योंकि उन्होंने एक दीन की, इस्लाम की खिदमत की है। हज़ारों लोग उनके हाथों पे उन्होंने इस्लाम कबूल किया था। तो इसी तरीके से यहाँ मलंग बैठे हुए हैं बेचारे, अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए यहाँ बैठते हैं, सोते हैं, खाना खाते हैं। ये बाहर एक जगह पे हज़रत अब्बास अलमदार का झंडा लगा हुआ है, नीचे दिए जल रहे हैं, लोग यहाँ भी हैं पर कोई किसी को कुछ कह नहीं रहा। ये नहीं मना कर रहे कि आप आएँ ना आएँ या कुछ आपसे ज़बरदस्ती। लिखा हुआ है जंजीर जनी करना या मातम करना यहाँ अंदर इजाज़त नहीं है। तो यानी वो किसी भी शिद्दत में नहीं जाना चाहते, यानी अल्लाह ताला का जिस तरह हुक्म है वो उस तरीके से कह रहे हैं। बाकी यहाँ मैं आई हूँ तो मुझे किसी ने कुछ भी नहीं कहा। ये धागे बांधे हुए हैं और कुछ ताले बांधे हुए हैं, लेकिन ये उनका अकीदा है लोगों का। वो कहते हैं कि जब हमारी मन्नत पूरी हो जाती है तो हम ये धागा आके खोल देते हैं या ताला खोल देते हैं और अल्लाह दुआएं सुनता है। आप जिधर भी दुआ करेंगे अल्लाह आपकी दुआ ज़रूर सुनता है। जब अल्लाह हज़ार लोगों की सुनता है तो वो हमारी भी सुनता है। कहते हैं कि एक शहजादे की ज़िंदगी बदल गई थी। एक बाज़ार से ये गुज़र रहे थे शाह शम्स तब्रेज़ रहमतुल्लाह अलैह,
تو شہزادے پہ نظر پڑی اور شہزادہ جب گھر گیا تو بے چین ہوا، ساری رات اسے نیند نہیں آئی۔ صبح وہ ان کے پاس آیا، اس نے کہا جو زندگی گزاری ہے وہ کیا زندگی ہے؟ زندگی تو وہ ہے جو آپ جی رہے ہیں، میں آپ کے ساتھ جانا چاہتا ہوں۔ جب وہ ملتان آئے تو یہ بھی آپ کے ساتھ تھا، اور ملتان کے لوگوں نے بھی آپ پہ پہلے بہت زیادہ ظلم کیے، اور آپ بھوکے تھے کافی دن سے، کسی قصاب نے آپ کو گوشت کی بوٹی دی، چاہا کہ بھون لیں۔ شہزادے کو بھیجا کہ لوگوں سے آگ مانگ کے لائیں، کسی نے نہ آگ دی بلکہ لوگوں نے بڑا مارا اور لہو لہان کر دیا۔ واپس آئے، اسے دیکھا تو جلال میں چلے گئے اور کہا ظالمو یہ تو شہزادہ تھا۔ آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور سورج کو کہا اے شمس تو ہی کچھ رحم کر دے شمس پہ۔ اور سورج کہتے ہیں کہ اتنی حدت، اتنی گرمی ہو گئی تھی کہ وہ بوٹی بھون گئی اور انہوں نے کھائی، اور پھر لوگ آئے ان کے پاس، انہوں نے کہا یہ کیا ہو گیا، اتنی آگ برس رہی ہے ملتان میں، خدا را دعا کریں۔ جب اللہ کو درمیان میں لایا گیا تو انہوں نے دعا کی اور کچھ حالات بہتر ہو گئے۔ لیکن آج بھی گرمی ملتان میں قابل برداشت نہیں ہے، بہت زیادہ گرمی ہے، لیکن اللہ ہے چلا رہا ہے سلسلے۔ اور مجھے یہاں محکمہ اوقاف کے بکسے رکھے ہوئے ہیں، ان زیارتوں کے جو انتظامات ہوتے ہیں وہ محکمہ اوقاف کے پاس ہوتے ہیں، ملازمین بھی ان کے ہوتے ہیں، سجادہ نشین بھی ہوتے ہیں، ان کو بھی ان کا پیسہ جاتا ہے، لیکن وہ آپ کی مرضی ہے، آپ ان کو دیں یا آپ باکس میں ڈالیں، وہ آپ کی مرضی ہے، اور نہ بھی ڈالیں تو کوئی کچھ نہیں کہتا۔ لیکن آپ جب بھی آئیں اپنے اللہ سے دعا کریں، دعائیں ہمیں اللہ سے ہی کرنی چاہیے، کیونکہ اولیاء نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم سے کریں، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ ہمیں تو مال و دولت کی لالچ نہیں ہے۔ بادشاہوں سے بھی انہوں نے کوئی تحفے یا انعام یا مال و دولت نہیں لی تھی، تو وہ درویش تھے۔ تو درویشی کا مطلب یہی ہے کہ یہ زندگی عارضی ہے، پکی زندگی تو اگلی ہے۔ آج لوگ جو یہاں آتے ہیں یا بیٹھتے ہیں یا باتیں کرتے ہیں وہ اس لیے کہ ان کی کچھ خدمات ہیں جو لوگ یاد کرتے ہیں۔ یہاں یہ لکھا ہوا ہے ڈیرا ہے کسی اون رضا شمسی صاحب کا، وہ انہی کے کوئی پوتے ہوں گے یا نواسے ہوں گے، ان کا یہاں ڈیرا بھی ہے۔ لیکن خیر ہم تو بس باہر ہی آئے ہیں، زیارت پہ ہی آئے ہیں، اور اب ہم گھر واپس جائیں گے۔ تو مجھے اچھا لگا، پھر میں بہاؤالدین زکریا صاحب کی زیارت پہ بھی جاؤں گی۔ ایک اور واقعہ ہے، کہتے ہیں جب یہ یہاں آئے تھے تو بہاؤالدین زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں دودھ کا پیالہ بھیجا تھا، اور واپسی پہ انہیں بہت زیادہ خوشی ہوئی شاہ شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کو، اور انہوں نے پھول ڈال کے اس کو واپس بھیج دیا۔ تو اس کا مطلب یہ تھا کہ ہم پھولوں کی طرح یہاں رہیں گے، اور کہتے ہیں کہ بہاؤالدین زکریا کا مطلب یہ تھا کہ اب کسی اور درویش کی یہاں ضرورت نہیں ہے۔ لیکن خیر پھر وہ بھی یہیں رہے، یہ بھی یہاں رہے، زندگی ان کی اچھی گزری، وہ بھی درویش تھے، وہ بھی اللہ کے ولی تھے، یہ بھی اللہ کے ولی تھے، اور یہاں ہر کوئی آ سکتا ہے۔ پر کہتے ہیں کہ ان کے جو لکھا ہوا ہے وہ ہے کہ یہ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کی نسل سے ہیں اور فقہ جعفریہ سے ہیں، لیکن یہاں کیونکہ باہر ایسا لکھا ہوا ہے، لیکن یہاں وہ کچھ کہتے نہیں ہیں۔ باقی تو لوگ بہت زیادہ آ رہے ہیں، بڑے دور دور سے آ رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں ہم سب جگہوں پہ جاتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ شاہ شمس تبریز جو تھے وہ بہت ملنگ تھے، بہت درویش تھے، چہل قدمی کرتے تھے۔ دریائے راوی کے کنارے ان کا جو ہے وہ مقبرہ ہے، اور ان کے نواسے نے تعمیر کروایا تھا۔ کچھ ابہام یہ بھی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ یہاں مدفون نہیں ہے، لیکن میں نے جب لوگوں سے پوچھا تو لوگوں نے کہا نہیں وہ یہیں پہ مدفون ہے، اور اللہ تعالیٰ انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے، اور اللہ تعالیٰ ہماری دلی دعائیں، اللہ ہم جہاں بھی بیٹھے ہوں ہماری سننا، اور ہمیں ہمیشہ اپنے حق پہ اور راہ پہ رکھنا۔